बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम 3 बड़ी खबरों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली खबर है कि बीएलए के दहशतगर्दों ने अब ये दावा किया है कि इन्होंने 214 फौजी एहलकारों को जो यरगमाल थे इनको शहीद कर दिया है, इनको कत्ल कर दिया। ये दावा बीएलए के दहशतगर्द कर रहे हैं। इस दावे को छाप रहा है बलूचिस्तान पोस्ट नामी एक वेरीफाइड ट्विटर अकाउंट। बीएलए की दहशतगर्दियों के बारे में ज्यादातर जो इतलात या खबर रसानी या प्रोपेगंडा या पोस्टर्स जो होती हैं वो इसी बलूचिस्तान पोस्ट नामी वेरीफाइड एक्स अकाउंट ट्विटर अकाउंट से भी की जाती हैं। इसी एक्स अकाउंट के ऊपर ये लिखा गया है तफसील में कि हमने जंगी कैदियों का तबादला मांगा था। मतलब हमारे पास ये जो 214 फौजी यरगमाल थे इनके बदले में हमने अपने जंगी कैदी वापस मांगे थे। 28 घंटे की मोहलत दी थी। 28 घंटे में हमारे जंगी कैदियों को नहीं छोड़ा गया, जिसके बाद हमने 214 यरगमाली फौजी एहलकारों को शहीद कर दिया है। और साथ साथ वो ये भी कह रहे हैं कि इसमें हमारे भी 10 से 12 जो शरपसंद थे, जो या दहशतगर्द थे, वो हलाक हुए हैं। ये क्लेम भी दुरुस्त नहीं लगता है, लेकिन वो तो एक दहशतगर्द तंजीम है, इन्होंने तो वही बात करनी है जो इनको सूट करती है। हमें भरोसा करना पड़ेगा सरकारी जो अदाद शुमार है इनके ऊपर या सरकारी प्रेस रिलीज के ऊपर। मगर मामला यहाँ पर यह है कि पाकिस्तान के मोतबर सहाफ़ी भी बड़े नाम हैं जो जिनका पाकिस्तान का मीडिया कोई भी इस वक्त सरकारी अदाद शुमार पर इसलिए यकीन नहीं कर रहा कि वो भी बहुत ज्यादा मुबहिम है। यानी जो चीजें ISPR ने बताई वो भी पूरी तरह से ठीक नहीं दिखाई दे रही। अपनी शाहिदीन किसी और तरीके से स्टेटमेंट्स दे रहे थे। मिसाल के तौर पर अभी ये इन्फॉर्मेशन आई है और रेलवे से आई है। रेलवे हुकाम ने बताया है जी हमें तो सख्ती से मना कर दिया गया है। इवन ड्राइवर से रब्ता किया गया कि बताओ वहाँ पर क्या हुआ था, तो इसने कहा जी मुझे तो बहुत सख्ती से मना किया गया है कि किसी किस्म का इंटरव्यू नहीं देना, कोई मालूमात बाहर नहीं देनी। जो यानी शाहिदीन है या बाकी लोग हैं इनके ऊपर भी दबाव डाला जा रहा है कि आपने मालूमात बाहर नहीं निकालनी। अब मामला यह है कि जो लोग अगवा किए गए थे या रुमाल बनाए गए थे इनके नाम कुछ लिस्टें मौजूद हैं। ये ट्रेन के जितने भी पैसेंजर्स थे 26 को निकाल कर, यानी हुकूमत का दावा है कि 26 लोग जो हैं वो शहीद हुए हैं। 440 में से तो बाकी जो 314 लोग हैं इनको सामने लाकर दिखा दे हुकूमत, इनके चेहरे दिखा दे हुकूमत के लिए ये क्या मुश्किल है। हुकूमत दिखा दे कि वो सब जिंदा है और वो सब मौजूद है और इन लिस्टों के मुताबिक दिखा दे तो ये सारी चीजें क्लियर हो सकती हैं। लेकिन हुकूमत भी तो ऐसा नहीं कर रही है, जिसकी वजह से लोग ISPR की बातों पर यकीन नहीं कर पा रहे हैं। इसके बाद दूसरी बड़ी खबर यह है कि जो BLA के सरबराह हैं बशीर ज़ेब, इनकी सरबराही में ये सारे ऑपरेशन हो रहे हैं। इनकी जाने से जो मुख्तलिफ दहशतगर्दी के जो कार्रवाइयाँ होती हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस को जो निशाना बनाया जाता है, इनके तमाम जो प्लान्स हैं, मास्टरमाइंड्स करने वाले हैं वो बशीर ज़ेब है। तो चंद अकाउंट्स की जानिब से, सोशल मीडिया के अकाउंट्स की जानिब से और चंद जो सहाफ़ी हैं जो बेसिकली ISPR की पेज को कवर करते हैं, इनकी जानिब से खबर दी गई है कि जनाब BLA के जो सरबराह हैं बशीर ज़ेब वो मारे जा चुके हैं। इनको जो है वो टारगेट असैसिनेट कर दिया गया है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि बलूचिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है इसका जो टारगेट नंबर 1 था वो बशीर ज़ेब था, क्योंकि बशीर ज़ेब के आने के बाद ही BLA की जो कार्रवाइयां हैं वो पुरतशद्दुद हो गई हैं। तो बहुत से ट्विटर अकाउंट की जानिब से ये रिपोर्ट किया जा रहा है कि 11 मार्च को ये जो जाफिर एक्सप्रेस का वाकया पेश आया, इसी रात को जब पुलिस की जानिब से, सारी सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से जो ऑपरेशन किया गया तो इसी के अंदर ही हलाकत हो गई इनकी। लेकिन 2-4 चीजें हैं जो अभी तक क्लियर नहीं है। एक, ये कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं है BLA की जानिब से, ऐसी कोई अनाउंसमेंट नहीं आई है। अगर ऐसा होता तो अगले 24 से 36 घंटे के दरमियान हमें कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाती। लेकिन अक्सर ये भी होता है कि जो दहशतगर्द की जो तंजीमें होती हैं, इनके जो सरबराहों को अगर एलिमिनेट कर दिया जाता है, मार दिया जाता है, तो चंद घंटों बल्कि चंद दिनों तक वो कोशिश करते हैं कि खबर बाहर ना जाए। इसकी वजह यह है कि अगर ये खबर कभी बाहर चली जाए तो इसकी वजह से ऑपरेशनल प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं इनको संभालना मुश्किल हो जाता है। तो कभी कभी बार तो इस तरह भी होता है कि इस खबर को ऑर्गेनाइजेशन जो है या जो तंजीम होती है वो इसे छुपाने की कोशिश करती है। लेकिन इसके अलावा ऑफिशियल सोर्सेज की जानिब से भी अभी तक इसकी कोई अनाउंसमेंट नहीं आई है। DG ISPR की तरफ से कोई अनाउंसमेंट नहीं है कि जी बशीर ज़ेब को जो एलिमिनेट कर दिया गया है। बलूचिस्तान हुकूमत की जानिब से भी ऐसी कोई खबर फिलहाल नहीं आई है। इस बात की अभी कोई क्लैरिटी नहीं है। अगर ऐसा होता है तो अगले 2 से 4 दिन तक हमें पता चल जाएगा। इसके अलावा तीसरी बड़ी खबर यह है कि इरशाद भट्टी के शो में मौलाना तारिक जमील साहब का इंटरव्यू लिया गया है। इरशाद भट्टी ने मौलाना तारिक जमील से कहा है कि इमरान खान की रियासत मदीना के आप वकील रहे हैं, कि इमरान खान ने रियासत मदीना का नाम लिया और मुझे इनकी नीयत पर कोई शक नहीं। मैं आज कहता हूँ और बार बार कहता हूँ कि वो अल्लाह और इनका मामला है, कि हो सकता है वो करना चाहे, अल्लाह बंदे को बदल देता है, तब्दील कर देता है। लेकिन आपने इमरान खान में ऐसा क्या देखा है? आपकी कई मुलाकातें हुई हैं, इसमें आपने इनकी वकालत की है रियासत मदीना के लिए। इसके लिए इन्होंने कहा कि वो एक सच्चा आदमी है, दयानतदार आदमी है, मोमिन आदमी है। रियासत मदीना कोई बिल्डिंग तो नहीं है जो इसने बनानी थी, वो तो लोगों के ताउन से बननी थी। इसके बाद इनसे सवाल किया गया कि आपको यकीन था कि इमरान खान ये जेल आसानी से काट लेंगे बगैर डील के?
اس پر مولانا طارق جمیل صاحب نے کہا کہ جی ہاں، مجھے بالکل یقین تھا کہ وہ بغیر ڈیل کے اس جیل کو آسانی سے کاٹ لیں گے۔ آئیے ان کی گفتگو سن لیتے ہیں تفصیل کے ساتھ، جس کے بعد آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ عمران خان کی ریاست مدینہ کے آپ وکیل رہے کہ عمران خان نے ریاست مدینہ کا نام لیا، اور مجھے بھی ان کی نیت پہ کوئی شک نہیں۔ میں آج کہتا ہوں اور بار بار کہہ چکا ہوں، وہ اللہ اور ان کا معاملہ ہے کہ ہو سکتا ہے وہ کرنا چاہیں، اللہ بندے کو بدل دیتا ہے، تبدیل کر دیتا ہے۔ لیکن آپ نے کیا سر ایسا دیکھا عمران خان میں؟ آپ کئی ملاقاتیں بھی اس پہ ہوئی کہ آپ نے ان کی وکالت کی کہ ریاست مدینہ کے لیے، اس کے لیے کہا کہ اس خلوص پہ نہ، اس پہ شک کریں۔ سچا آدمی ہے عمران خان، دیانتدار آدمی ہے، مومن آدمی ہے۔ ریاست مدینہ کوئی بلڈنگ تو ہے نہیں جو اس نے بنانی تھی، جی تو لوگوں کے تعاون سے بننی تھی۔ لوگ جھوٹ چھوڑیں، زنا چھوڑیں، شراب چھوڑیں، جوا چھوڑیں، قتل چھوڑیں، لڑائیاں چھوڑیں، اس سے ریاست بنتی ہے، نہ کہ کوئی بلڈنگ ہے جو وہ کھڑی کر کے کہتا کہ یہ ریاست مدینہ ہے۔ سر، آپ کو یقین تھا کہ عمران خان آپ نے ملے، آپ پہلے بھی جانتے تھے، وہ آپ کو جانتا تھا، اور یقین تھا کہ عمران خان اتنی ہمت سے جیل کاٹ لے گا؟ یقین تھا، کیسے؟ 100% یقین تھا۔ کیسے؟ جو اس سے ملاقاتیں ہوئیں، اس کا عزم دیکھا، حوصلہ دیکھا، اس سے مجھے اندازہ تھا کہ یہ کبھی ڈیل نہیں کرے گا۔ کب کوئی واقعہ، کوئی بات آپ کو یاد آتی ہو جو اس نے کی؟ آپ جیسے وہ چاروں طرف سے آخری ملاقات کب ہوئی تھی عمران خان سے؟ اس کی حکومت ٹوٹنے سے کچھ عرصہ پہلے ہی ہوئی تھی، لیکن مجھے ڈیٹ تو ابھی آپ نہیں، دل نہیں کرتا اڈیالہ جیل جا کے ملنے؟ نہیں، وہ تو ملنے ہی نہیں دیتے تو کیا کرتے؟ آپ کے تو سارے جاننے والے ہیں۔ نہیں، وہ نہیں ملنے دیں گے۔ ویسے اگر ملنے دیں تو جائیں ضرور۔ کیا کہنا چاہیں گے اگر آپ جا کر اسے؟ کہوں گا شاباش، کمال کر دیا، تاریخ بدل دی تم نے۔ آپ خود سوچیں، اپنی عمر میں آپ کی تو لائن ہی ہے، جی، ایسی استقامت دیکھیے کسی نہیں دیکھی۔ تو اللہ کے خوف اور یقین کے سوا کوئی یہ کر سکتا نہیں۔ تو یہ کیا آپ کو کیسا لگتا ہے سر، جب ایک طرف کوئی اس کے سیتا وائٹ کیس بنا دیتا ہے، دوسری طرف عدت میں نکاح کیس جیسا کیس بنا دیتا ہے، تیسری طرف کوئی کہتا ہے یہ فتنہ ہے، یہ دہشت گرد ہے، یہ پلے بوائے ہے، یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے؟ کیسا فیل ہوتا ہے سر یہ جو بندہ ریاست مدینہ کی بات کرے؟ یا علیہ السلام نے کہا، یا اللہ یہ لوگ جو ہے نا مجھے بہت تنگ کرتے ہیں، تو ان سے تو میری جان چھوڑا۔ تو اللہ نے فرمایا، یحییٰ انہوں نے مجھے نہیں چھوڑا، میرا بیٹا بنا دیا، تو تجھے کہاں چھوڑیں گے؟ تو صبر کر بس۔ تو لوگوں کی زبانوں کو آپ بند نہیں کر سکتے ہیں۔ یوسف علیہ السلام پہ کتنی بڑی تہمت لگی، شہید شاہد من اہلہا، بچے نے گواہی دی اسی کے زلیخا کے خاندان سے۔ حضرت مریم پہ کتنی بڑی تہمت لگی، یا مریم لک جیت شیئا فریا، تو بچے نے گواہی دی کہ انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ نبی ہوں، اور میرے نبی کی سب سے محبوب بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ آپ نے یہ زبان سے کہا کہ یا اللہ میں سب میں برابری کرتا ہوں، عائشہ کے بارے میں میری پکڑ نہ فرما، میری محبت اس سے زیادہ ہے، قانوناً سب میں برابری ہے، کوئی ذرا بھی اونچ نیچ نہیں۔ اور آپ نے حضرت عائشہ سے فرمایا، عائشہ انی لیہون علی الموت ان اریدک زوجتی فی الجنہ، عائشہ جب سے مجھے پتا چلا ہے تو جنت میں میری بیوی ہے، مجھے تو موت ہی اچھی لگنے لگ گئی۔ اور ان پہ کتنی بڑی تہمت لگی، اور اس کی صفائی پر اللہ نے پیش کی خود، نہ وہاں دونوں جگہ بچے نے کی، یوسف علیہ السلام کے لیے بچہ، مریم علیہ السلام کے لیے بچہ، اور ہماری ماں کے لیے اللہ خود گواہ بن کے آیا۔ اور تفسیر کشاف ہے علامہ جار اللہ زمخشری کی،
وہ کہتے ہیں ان 14 آیات میں جتنا اللہ غضبناک ہے پورے قرآن میں اور کسی جگہ بھی اتنا غضبناک نہیں. تو اب کیسے لوگوں کی زبانیں بند کر سکتے؟ واپسی نظر آتی ہے عمران خان کی جیب سے. پیوستر شجر سے امید بہار رکھ. مجھے تو یقین ہے کہ اللہ پاکستان کے حالات بدلے گا. اور کہیں جو جانے کا کہتا میں کہتا ہوں نہ جاؤ، انشاءاللہ اللہ حالات بدلے. میرا اگلا سوال بھی یہ تھا، ایک تو یہ کہ جب پاکستان کے حالات بدلیں گے اس میں عمران خان کا کردار ہوگا، ایک تو یہ. دوسرا، آج کے پاکستان کو دیکھ کر آپ کو کیسا لگتا ہے یہ ملک جہاں وی پی این بھی غیر شرعی ہو گیا ہے؟ یہ ظلم و ظالم و مظلوم کی کہانی بہت پرانی ہے. پہلی کہانی یہی تھی، قابیل کے ظلم سے حابیل کی مظلومیت کی داستان شروع ہوئی اور آج تک چلی آ رہی ہے. اور اس کی پیک ہے حسین اور شمر. اور ہمیشہ ظلم مٹتا ہے اور مظلوم پنپتا ہے. یہ اللہ کا قانون ہے، اسے کوئی نہیں بدل سکتا. ابھی کے لیے اتنا ہی. اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی اپڈیٹ آتی ہے تو ہم آپ کے لیے اپڈیٹڈ ویڈیو ضرور بنائیں گے. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو انفارمیٹیو لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.